बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है। जी, आज की सबसे अहम डेवलपमेंट ये है कि ईमान मज़ारी, ठीक, ईमान मज़ारी को तो आप जानते होंगे, जिसकी अम्मा पीटीआई से है। वो पीटीआई का एक माउथ पीस है और पाकिस्तान मुखालिफ जो भी गिरोह होता है, जो भी ग्रुप होता है, वो एक लिबरल एजेंडे पे एक जो है फॉलो करने वाली या उसको प्रमोट करने वाली ईमान मज़ारी जो है, वो कभी ह्यूमन राइट्स की आड़ में, कभी किस आड़ में, पाकिस्तान और रियासत पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हमेशा बयानियाँ बनाती नज़र आती है। ये वही ख़तून है, अगर आपको याद हो कि इन्होंने पहले बदतमीज़ी की चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट सरफराज डोगर से, और सरफराज डोगर साहब एक बुज़ुर्ग होने की हैसियत से उन्होंने अगर इनको कह दिया कि मेरी बच्ची, मैं, अब उन्होंने लफ्ज़ मेरी बच्ची इस्तेमाल किया कि बच्ची, तो ये उससे भी तप गई कि ये सेक्सिस्ट कमेंट है, उन्होंने मुझे बच्ची क्यों कहा, जबकि बुज़ुर्ग जो हैं वो छोटों को बच्ची बेटी कह के बुलाते हैं। तो ये वो ईमान मज़ारी है जिसका एजेंडा पाकिस्तान के ख़िलाफ़ है, और हमेशा पाकिस्तान मुखालिफ जितनी भी कुव्वतें हैं उनको जो है उनके साथ ये खड़ी होती है, चाहे वो पीटीएम की सूरत में हो, चाहे वो टीटीपी की सूरत में हो, चाहे वो बीएलए की सूरत में हो, किसी भी सूरत में हो। फितनतुल खारिज, तो उसकी माँ भी पीटीआई से थी, पीटीआई टीटीआईपी और ये सब एक जैसे हैं। तो इस मौसूफ़ा ने जो है वो इस्लामाबाद की कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर की और उस दरख्वास्त में कहा कि DGISPR को फ्रीक बनाने की कोशिश की और कहा कि उनको यहाँ पे अदालत में बुलाया जाए कि उन्होंने मेरे बारे में कमेंट क्यों किए हैं। तो बहरहाल अदालत ने उसकी दरख्वास्त को पर जो है वो आज फैसला सुनाया है, और अदालत ने कहा है कि किसी के कहने से कोई फ्रीक जो है वो उसको नहीं बुलाया जा सकता। उन्होंने कहा कि कोई शख्स किसी भी ओहदे पर हो, कहीं पे भी हो, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि उसको बुलाया जाए। हाँ, ये देखना होता है कि उसने इस मुकदमे में या मुतलका मुकदमे से मुतल्लिक क्या कुछ कहा है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि जिसको बुनियाद बनाकर DGISPR को जो है वो इस अदालत में बुलाया जा सके या उसको बतौर गवाह जो है वो पेश किया जा सके। यूँ ईमान मज़ारी को इस हवाले से जो उसने अटैम्प्ट की कि DGISPR को अदालत में बुलाएं, उनको घसीटें, वट एवर उनका अपना एक एजेंडा है, वो उसमें बड़ी नाकाम हो गई। उनकी दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया गया है। तो इसके साथ साथ एक और अहम डेवलपमेंट ये है कि तहरीक इंसाफ, अब तहरीक इंसाफ की बात करें तो साथ ही तहरीक तालिबान पाकिस्तान आ जाता है। अब तहरीक तालिबान और तहरीक इंसाफ के दरमियान कुछ तो ऐसा गठजोड़ है, कुछ तो ऐसी चीज़ है कि तहरीक इंसाफ जो है वो बरमला TTP की, ये तहरीक तालिबान पाकिस्तान की हमें हिमायत करती नज़र आती है, उसकी सहूलत कारी करती नज़र आती है। मैं पिछले दिनों, बल्कि कल ही मैं देख रहा था, सुहेल अफरीदी जो खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर हैं, उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया, और वो स्टेटमेंट जो हमारी आर्मी, हमारा कौमी बयानिया है, उसके सरीहन खिलाफ वर्जी थी। हमारा बयानिया ये है और हमारी हकीकत भी यही है। हम अफ़गानिस्तान से इसी वजह से जो है हमारा हमेशा से मुतालबा रहा कि अफ़गानिस्तान से जो दहशतगर्द हैं वो दरअंदाज़ी करके पाकिस्तान में आते हैं और पाकिस्तान में दहशतगर्दी करते हैं। अफ़गानिस्तान की जो सरज़मीन है वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल हो रही है। हमने अफ़गान अबूरी रजीम को कहा है कि आप जो है वो अफ़गानिस्तान की सरज़मीन पर जो पाकिस्तान के को मतलूब ग्रुप्स हैं जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ दहशतगर्दी करते हैं, चाहे वो BLA की सूरत में है, चाहे वो TTP की सूरत में है, फितनतुल खारिज है, फितनतुल हिंदुस्तान है, आप उनके ख़िलाफ़ ऑपरेशन करें। उनको वहाँ पे ट्रेनिंग दी जाती है, उनको इंडिया की जानिब से वहाँ फैसिलिटेट किया जाता है, वेपन्स प्रोवाइड किए जाते हैं, और आप जो है अपनी सरज़मीन को पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल ना होने दें। ये हमारा एक असूली मौक़िफ़ रहा है और पूरी दुनिया इसको मानती है, जानती है। इवन कि मैं नहीं, पाकिस्तान का अगर कोई बात करे तो भी आप वो कह सकते हैं। सलामती कौंसिल के इजलास में डेनमार्क का भी यही मौक़िफ़ था, ऑस्ट्रेलिया के भी यही मौक़िफ़ है, और बाकी ममालिक भी ये चीज़ समझते हैं क्योंकि उनके पास भी इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स तो होती हैं ना। तो जब पूरी दुनिया ये मानती है, पूरी दुनिया पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तायीद करती है, तो ऐसी सूरत हाल में ये लोंडा CM खैबर पख्तूनख्वा जो है ये बैठ के कहता है कि जी वो अफ़गानिस्तान से कोई दरअंदाजी नहीं होती, अफ़गानिस्तान से कोई दहशतगर्दी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नहीं होती। यार ये कौन लोग हैं? खाते आप पाकिस्तान का हो, हुकूमत आप पाकिस्तान पे करते हो, और जो है वो केस मुकदमा आप
افغان کا لڑتے ہو، افغان مین دہشت گردوں کا لڑتے ہو یار، افسوسناک ہے۔ اچھا، شفیع جان کا وہ ایک سٹیٹمنٹ بھی آپ نے سنا ہوگا، شفیع جان محمد مالک کے ساتھ، محمد مالک نے کہا کہ بھی میں پاکستانی ہوں، میرا موقف ہے کہ TTP تحریک طالبان پاکستان ایک دہشت گرد ہے، جماعت ہے، کیا آپ کہتے ہیں؟ اس نے کہا نہیں، میں تو ان کو دہشت گرد نہیں سمجھتا۔ وہ نے کہا بھائی ریاستی بیانیہ یہی ہے، TTP دہشت گرد ہے، میں پاکستان کا ہر بچہ یہ سمجھتا ہے کہ TTP جو ہے وہ دہشت گرد جماعت ہے، دہشت گردی کرتی ہے پاکستان میں۔ اس نے کہا نہیں جی، وہ TTP میں مختلف گروپس ہیں، مختلف وہ ہیں، میں نہیں مانتا۔ اچھا، ایک اور میں دیکھ رہا تھا، وہ مشال یوسف زئی ہے، مشال یوسف زئی کو جو ہے وہ کہا گیا کہ جی پاکستان کا یہ موقف ہے کہ افغانستان سے پاکستان کے خلاف دہشت گردی ہوتی ہے، تو آپ جو ہے وہ اس کی مذمت کریں اور بتائیں کیا واقعی ایسا ہے؟ تو انہوں نے کہا نہیں جی، افغانستان سے دہشت گردی نہیں ہوتی۔ کمال ہے، یہ جو سہیل افریدی صاحب کہہ رہے ہیں۔ اب وہاں پہ انہوں نے کہا کہ دیکھیں پاکستان کا تو یہ سٹیٹمنٹ ہے، ہمارا موقف ہے، اور ہمیشہ ہم نے دیکھا ایسا ہوتا ہے کہ نہیں جی، انہوں نے کہا کہ جی وہ میں ایک افغان وزیر کی میں نے سٹیٹمنٹ سنی، اور افغان وزیر جو ہے وہ کہہ رہے تھے کہ افغان سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہوتی۔ تو کہنے والے نے کہا، جو وہ ٹی وی پہ ٹاک شو میں، اس نے کہا کہ آپ کو افغان وزیر کی بات پہ یقین ہے؟ یہاں پہ پوری ریاست چیخ چیخ کے کہہ رہی ہے کہ بھئی افغان سرزمین سے پاکستان کے خلاف دہشت گردی ہوتی ہے، تو آپ افغان وزیر کی بات کو وزن دے رہی ہیں، اپنی اس ملک کی بات کو وزن ہی نہیں دے رہی۔ تو یہ ان کی، اب یہ دیکھ لیں، اور یہی میں نے اس ٹائم بھی کہا تھا جب CM کے لیے نام آیا تھا سہیل افریدی کا، تو میں نے یہی کہا تھا کہ اب یہ براہ راست حکومت جو ہے وہ دہشت گردوں کی حکومت ہوگی۔ اب کیونکہ سہیل افریدی کا دہشت گردوں کے ساتھ خصوصی تعلق ہے، ایک نیکسس ہے ڈرگ کا، دہشت گردی کا، اور یہ سارا کچھ، اور سہیل افریدی اس نیکسس کے مین کرندے ہیں۔ اور یہی ہم نے کہا تھا کہ اب سہیل افریدی کا CM بننے کا مطلب یہ ہے کہ TTP براہ راست اب حکومت میں آ گئی ہے۔ دیکھیں نا، جو اس نے وہ زبان الفاظ کی فوج کے خلاف، میرا ایک سوال تھا کہ مساجد میں جس پہ اس نے کہا جی مساجد میں کتے باندھتی ہے ہماری فوج، نعوذ باللہ، میں تو بینگ اے مسلمان، میں تو یہ کوئی بھی مسلمان، ہماری فوج مسلمان فوج ہے، وہ تو سوچ بھی نہیں سکتی۔ مسجد کا احترام ہر مسلمان کرتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور اگر یہ کہہ دیتا حجروں میں تو وہ ایک الگ بات ہے، مسجد میں انفارچونیٹلی، اور اس نے کبھی بتایا نہیں کہ کون سی مسجد میں کہاں پہ یہ ایونٹ رونما ہوا، ٹھیک ہے؟ تو یہ وہ TTP کے جو نریٹو ہے، یہ اسی نریٹو کو پروموٹ کرتے ہیں۔ TTP شاید افغانستان میں جا کر جو ہے وہ اپنے لیے دہشت گردوں کی حمایت کے لیے ایسا پروپیگنڈا کرتی ہے جو سہیل افریدی نے پاکستان اور پاکستان کی فوج کے بارے میں استعمال کیا۔ تو اب یہ ساری باتیں آپ کے سامنے ہیں، تو اس میں بتائیں پھر باقی کیا رہ جاتا ہے؟ پھر بات وہی آتی ہے کہ بھئی اس پہ پابندی لگاؤ، اور ریاست ابھی اب تک اس پہ پابندی نہیں لگا رہی۔ اب مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ کیوں اور کس طریقے سے، یا شاید اس کو مزید ایکسپوز کرنا ہوگا۔ تو بہرحال آپ اپنی رائے دیں۔ دیکھیں یہ وہ کچھ مثالیں میں نے آپ کے سامنے رکھی، کل بھی میں نے اسی پہ پروگرام کیا تھا، آج بھی اسی پہ مثالیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔ بتائیں اب اس کا کیا حل ہے؟ آپ کے نزدیک، آپ کی انڈرسٹینڈنگ کے مطابق اس کا کیا حل ہو سکتا ہے؟ TTP اور PTI کا گٹھ جوڑ کیسے اس کو لگام ڈالی جا سکتی ہے، کیسے اس کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے؟ آپ کے سوال کا مجھے انتظار رہے گا، آپ کے جواب کا مجھے انتظار رہے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو، تب تک اجازت، اللہ حافظ۔